बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नजीब अली और आप देख रहे हैं रियल सबक। नाज़रीन, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि 5 वक्त की नमाज की रकात के बारे में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ये इस्लामी वीडियो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो मैं आपका टाइम ज़्यादा ज़ाया नहीं करूँगा, तो चलिए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने लिखा है 5 वक्त नमाज की रकात सीखें। उसके नीचे लिखा हुआ है नमाज सुन्नत, फ़र्ज़, सुन्नत, नफल, वितर, नफल, टोटल। ये मैंने लिखा हुआ है टाइटल बार में। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है फजर की नमाज, यानि फजर की नमाज में टोटल 4 रकातें हैं। 2 रकात सुन्नत, 2 रकात फ़र्ज़। यानि जब आप लोग फजर की नमाज अदा करेंगे, चाहे मेल है चाहे फ़ीमेल है, तो आप लोगों ने 2 रकात सुन्नत अदा करेंगे, उसके बाद 2 रकात फ़र्ज़ अदा करेंगे। ये कितनी हो गई? टोटल 4 रकातें हैं। और ये जो 2 रकात सुन्नत है ये मुक़य्यदा है। मुक़य्यदा का मतलब है लाज़मी ज़रूरी आपने ये पढ़नी है 2 रकात सुन्नत। या अगर कोई बंदा आपसे पूछ ले कि भाई आप मुसलमान हैं तो फ़जर की नमाज में टोटल कितनी रकातें हैं, तो भाई उनको आपने बताना है कि फ़जर की नमाज में सर टोटल 4 रकातें हैं। 2 रकात सुन्नत, 2 रकात फ़र्ज़, यानी ये हो गई टोटल 4 रकातें। उसके बाद हम आते हैं ज़ोहर की नमाज़ पर। ज़ोहर की नमाज़ में टोटल 12 रकातें हैं। कौन कौन सी रकातें, ये मैं अभी आपको बताता हूँ। सबसे पहले 4 रकात सुन्नत है, 4 रकात सुन्नत के बाद 4 रकात फ़र्ज़ हैं, 4 रकात फ़र्ज़ के बाद 2 रकात सुन्नत हैं और 2 रकात नफल है। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ। सबसे पहले 4 रकात सुन्नत, उसके बाद 4 रकात फ़र्ज़, उसके बाद 2 रकात नफल, उसके बाद 2 रकात सुन्नत, उसके बाद यानी आखिर में 2 रकात नफल है। यानी कोई भी बंदा आपसे पूछ ले कि भाई ज़ोहर की नमाज़ में टोटल कितनी रकातें हैं, तो आपने बताना है कि सर टोटल 12 रकातें हैं ज़ोहर की नमाज़ में। यानी सबसे पहले 4 रकात सुन्नत हैं, उसके बाद 4 रकात फ़र्ज़ हैं, 4 रकात फ़र्ज़ के बाद 2 रकात फिर सुन्नत हैं, उसके बाद यानी आखिर में 2 रकात नफल है। अगर आप ज़ोहर की नमाज़ अदा करना चाहते हैं, चाहे मेल है चाहे फ़ीमेल है, तो आपने सबसे पहले 4 रकात सुन्नत जो है, जो मुक़य्यदा हैं, जो आपने लाज़मी अदा करनी है, लाज़मी आपने पढ़नी है, वो है 4 रकात सुन्नत आपने पढ़नी है। उसके बाद आपने 4 रकात फ़र्ज़ अदा करना है, उसके बाद 2 रकात सुन्नत अदा करेंगे आप लोग, उसके बाद यानी आखिर में आपने 2 रकात नफल अदा करेंगे। ये टोटल हो गई 12 रकातें ज़ोहर की नमाज़ में। यानी कोई भी बंदा आपसे पूछ ले कि भाई आप एज़ अ मुसलमान हैं, कि आप मुझे बताएं कि ज़ोहर की नमाज़ में टोटल कितनी रकातें हैं, तो आप उनको बता सकें कि भाई ज़ोहर की नमाज़ में टोटल 12 रकातें हैं। उनमें से 4 रकात सुन्नत हैं, उसके बाद 4 रकात फ़र्ज़ हैं, उसके बाद 2 रकात सुन्नत हैं और आखिर में 2 रकात नफल हैं। ये कुल मिला के हो गई 12 रकातें। उसके बाद हम आते हैं असर की नमाज़ पर। अब असर की नमाज़ में टोटल 8 रकातें हैं, उनमें से 4 रकात सुन्नत हैं और आखिर में यानि 4 रकात फ़र्ज़ हैं। टोटल कितने हो गए? ये 8 रकातें असर की नमाज़ में। कोई भी बंदा आपसे पूछ ले कि भाई असर की नमाज़ में टोटल कितनी रकातें हैं, तो आपने उनको फ़ौरन जवाब दे देना है कि भाई असर की नमाज़ में टोटल 8 रकातें हैं, 4 रकात सुन्नत, 4 रकात फ़र्ज़। यानि जब आप लोग नमाज अदा करेंगे, चाहे मेल है चाहे फ़ीमेल है, तो आपने सबसे पहले 4 रकात सुन्नत अदा करेंगे, जो कि गैर मुक़य्यदा है। गैर मुक़य्यदा का मतलब ये है ज़रूरी नहीं या लाज़मी नहीं। अगर आप 4 रकात सुन्नत पढ़ेंगे तो आपको सवाब मिलेगा, अगर आप 4 रकात सुन्नत नहीं पढ़ेंगे तो आपको सवाब नहीं मिलेगा। ये मैं असर की नमाज की बात कर रहा हूँ, जो कि गैर मुक़य्यदा है। उसके बाद 4 रकात फ़र्ज़ है। फ़र्ज़ आपने लाज़मी अदा करना है, लाज़मी आपने पढ़ना है, चाहे मेल है चाहे फ़ीमेल है। तो आपने असर की नमाज़ में 4 रकात जो सुन्नत है, जो कि गैर मुक़य्यदा है, वो आप छोड़ सकते हैं। अगर आप पढ़ेंगे तो आपको सवाब मिलेगा, नहीं पढ़ेंगे तो आपको सवाब नहीं मिलेगा। लेकिन मैं आपको मशवरा ये दूंगा कि अगर आप नमाज़ पढ़ने के लिए जाते हैं तो खुदारा कोई भी एक रकात भी नहीं छोड़ा करें, आप सारी रकातें पढ़ा करें, क्योंकि इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता नमाज़ अदा करने के लिए।
تو اس لیے اگر آپ مسجد جاتے ہیں یا گھر میں نماز ادا کرتے ہیں تو آپ ساری رکعتیں لازمی پڑھا کریں۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں مغرب کی نماز پر۔ مغرب کی نماز میں ٹوٹل 7 رکعتیں ہیں۔ سب سے پہلے 3 رکعت فرض ہیں، 3 رکعت فرض کے بعد 2 رکعت سنت ہیں جو کہ مؤکدہ ہے، جو کہ لازمی آپ نے پڑھنی ہیں۔ اس کے بعد یعنی آخر میں 2 رکعت نفل ہے۔ یہ کل ملا کے ہو گئی 7 رکعتیں مغرب کی نماز میں۔ میں دوبارہ دہراتا ہوں، سب سے پہلے 3 رکعت فرض ہیں، اس کے بعد 2 رکعت سنت ہیں، اس کے بعد 2 رکعت نفل ہے۔ کتنی ہو گئی یہ؟ 7 رکعتیں۔ ناظرین، میرا مقصد یہ ہے بار بار ریپیٹ کرنے کا، کچھ لوگ بیچارے ان پڑھ ہوں گے، ہو سکتا ہے یہ جو میں نے کچھ لکھا ہوا ہے یہ ان کو ریڈ نہیں کر پاتے ہوں، اس لیے میں بار بار ان چیزوں کو ریپیٹ کرتا ہوں تاکہ وہ بار بار سن کے ان کو یہ چیزیں دماغ میں، مائنڈ میں بیٹھ جائے، یاد کر لیں۔ تو اس لیے میں بار بار یہ چیزیں ریپیٹ کرتا ہوں، دہراتا ہوں تاکہ وہ بیچارے بار بار سن کے ان چیزوں کو یاد کر پائیں۔ اور جو پڑھے لکھے ہیں وہ تو یہ جو میں نے کچھ لکھا ہوا ہے وہ تو اس کو جلدی پک اپ کر کے یاد کر لیں گے۔ اس لیے میرا مقصد یہی ہے بار بار ریپیٹ کرنے کا، جو بیچارے ان پڑھ ہیں وہ ان کو بار بار سن کے یہ چیزیں ان کو یاد ہو جائیں۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں عشاء کی نماز میں۔ عشاء کی نماز میں ٹوٹل جو رکعتیں ہیں وہ ہیں 17 رکعتیں۔ ان میں سے سب سے پہلے یعنی 4 رکعت سنت ہیں جو کہ غیر مؤکدہ ہیں۔ اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو ثواب ملے گا، اگر آپ نہیں پڑھیں گے تو آپ کو ثواب نہیں ملے گا۔ لیکن میں اگین آپ کو کہتا ہوں کہ اگر آپ نماز ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں، چاہے آپ فجر کی نماز ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں، چاہے آپ ظہر کی نماز ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں، چاہے آپ عصر کی نماز ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں، چاہے آپ مغرب کی نماز ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں، چاہے آپ عشاء کی نماز ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں، خدا اگر آپ نماز ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں تو کوئی بھی آپ نے رکعت نہیں چھوڑنی، آپ نے پوری نماز آپ نے ادا کرنی ہے۔ چاہے آپ مسجد میں نماز ادا کر رہے ہیں، چاہے آپ گھر میں، آپ نے ساری رکعتیں آپ نے پڑھنی ہے، ادا کرنی ہے، آپ کو اتنا زیادہ آپ کو ثواب ملے گا۔ تو ہم بات کر رہے تھے عشاء کی نماز میں ٹوٹل 17 رکعتیں ہیں، ان میں سے 4 رکعت سنت جو کہ غیر مؤکدہ ہے، اس کے بعد 4 رکعت فرض ہیں، 4 رکعت فرض کے بعد 2 رکعت سنت ہیں، 2 رکعت نفل ہے، 3 رکعت وتر ہے، اس کے بعد یعنی آخر میں پھر 2 رکعت نفل ہے۔ میں اگین ریپیٹ کرتا ہوں، جب آپ لوگ میل ہے چاہے فیمیل ہیں، اگر آپ عشاء کی نماز ادا کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے 4 رکعت سنت ادا کریں گے، اس کے بعد 4 رکعت فرض ادا کریں گے، 4 رکعت فرض ادا کرنے کے بعد آپ نے پھر 2 رکعت سنت ادا کریں گے، اس کے بعد آپ نے 2 رکعت نفل ادا کریں گے، 2 رکعت نفل ادا کرنے کے بعد آپ نے 3 رکعت وتر جو ہے وہ آپ نے لازمی ادا کرنا ہے۔ 3 رکعت وتر ادا کرنے کے بعد آپ نے آخر میں پھر 2 رکعت نفل ادا کریں گے، یعنی یہ عشاء کی نماز میں ٹوٹل کتنی رکعتیں ہو گئیں؟ 17 رکعتیں، 4 رکعت سنت، 4 رکعت فرض، 2 رکعت سنت، 2 رکعت نفل، 3 رکعت وتر، 2 رکعت نفل۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں ناظرین جمعے کی نماز پر۔ اب جو جمعے کی نماز ہے، جمعے کی نماز میں ٹوٹل 14 رکعتیں ہیں، ان میں سے 4 رکعت سنت ہیں، 4 رکعت سنت کے بعد 2 رکعت فرض ہیں، فرض کے بعد 4 رکعت سنت ہے، پھر 2 رکعت سنت ہے، اور آخر میں 2 رکعت نفل ہے۔ میں دوبارہ دہراتا ہوں، جب آپ لوگ جمعے کی نماز ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں تو آپ نے سب سے پہلے 4 رکعت سنت ادا کریں گے، اس کے بعد آپ نے 2 رکعت فرض ادا کریں گے۔ یعنی ناظرین جمعے کی نماز میں 2 رکعت جو فرض آپ ادا کریں گے یہ آپ نے پیش امام کے ساتھ آپ نے ادا کرنا ہے، آپ اکیلے فرض نہیں پڑھ سکتے جمعے کی نماز کا۔ تو آپ نے جب 2 رکعت فرض ادا کرنے جائیں گے جمعے کی نماز کا تو آپ نے پیش امام کے ساتھ لازمی ادا کرنا ہے۔ 2 رکعت فرض ادا کرنے کے بعد آپ نے اکیلے 4 رکعت سنت ادا کریں گے، 4 رکعت سنت ادا کرنے کے بعد پھر آپ نے 2 رکعت پھر سنت ادا کریں گے، اور 2 رکعت سنت ادا کرنے کے بعد پھر آپ نے آخر میں 2 رکعت نفل ادا کریں گے۔ یعنی سب سے پہلے آپ نے 4 رکعت سنت، اس کے بعد 2 رکعت فرض، 4 رکعت سنت، پھر 2 رکعت سنت، اور آخر میں 2 رکعت نفل۔ ناظرین آج کا ویڈیوز بس یہیں تک تھا، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں۔